मत्ती की अंजील उसका 25वां बाब और पहली आयत। उस वक़्त आसमान की बादशाही उन 10 कवारियों की मानद होगी जो अपनी मछलियाँ लेकर दुल्हा के इस्तकबाल को निकलें। आयत नंबर 2। उनमें 5 बेवकूफ़ और 5 अक्लमंद थीं। आयत नंबर 3। जो बेवकूफ़ थीं उन्होंने अपनी मछलियाँ तो ले लीं मगर तेल अपने साथ ना लिया। आयत नंबर 4। मगर अक्लमंदों ने अपनी मछलियों के साथ अपनी कुप्पियों में तेल भी ले लिया। आयत नंबर 5। और जब दुल्हा ने देर लगाई तो सब ऊँघने लगीं और सो गईं। आयत नंबर 6। आधी रात को धूम मची कि देखो दुल्हा आ गया, उसके इस्तकबाल को निकलो। आयत नंबर 7। उस वक़्त वो सब कंवारियाँ उठकर अपनी अपनी मछलियाँ दुरुस्त करने लगीं। आयत नंबर 8। और बेवकूफ़ों ने अक्लमंदों से कहा कि अपने तेल में से कुछ हमको भी दे दो, क्योंकि हमारी मछलियाँ बुझी जाती हैं। आयत नंबर 9। अक्लमंदों ने जवाब दिया कि शायद हमारे तुम्हारे दोनों के लिए काफ़ी ना हो, बेहतर ये कि बेचने वालों के पास जाकर अपने वास्ते मोल ले लो। आयत नंबर 10। जब वो मोल लेने जा रही थीं तो दुल्हा आ पहुंचा, और जो तैयार थीं वो उसके साथ शादी के जश्न में अंदर चली गईं और दरवाज़ा बंद हो गया। आयत नंबर 11। फिर वो बाकी कवारियाँ भी आईं और कहने लगीं, ए खुदावन, हमारे लिए दरवाज़ा खोल दे। आयत नंबर 12। उसने जवाब में कहा, मैं तुमसे सच कहता हूँ कि मैं तुमको नहीं जानता। आयत नंबर 13। जागते रहो, क्योंकि ना उस दिन को जानते हो ना उस घड़ी को। आयत नंबर 14। क्योंकि ये उस आदमी का सा हाल है जिसने परदेश जाते वक्त अपने घर के नौकरों को बुलाकर अपना माल उनके सुपुर्द किया। आयत नंबर 15। और एक को 5 तोड़े दिए, दूसरे को 2 और तीसरे को 1, यानी हर एक को उसकी लियाकत के मुताबिक दिया, और परदेश चला गया। आयत नंबर 16। जिसको 5 तोड़े मिले थे उसने फौरन जाकर उनसे लेन देन किया और 5 तोड़े और पैदा किए। आयत नंबर 17। इसी तरह जिसे 2 मिले थे उसने भी 2 और कमाए। आयत नंबर 18। जिसको 1 मिला था उसने जाकर ज़मीन खोदी और अपने मालिक का रुपया छुपा दिया। आयत नंबर 19। बड़ी मुद्दत के बाद उन नौकरों का मालिक आया और उनसे हिसाब लेने लगा। आयत नंबर 20। जिसको 5 तोड़े मिले थे वो 5 तोड़े और लेकर आया और कहा, ए खुदावंद, तूने 5 तोड़े मुझे सुपुर्द किए थे, देख मैंने 5 तोड़े और कमाए। आयत नंबर 21। उसके मालिक ने उससे कहा, ए अच्छे और दयानतदार नौकर, शाबाश, तू थोड़े में दयानतदार रहा, मैं तुझे बहुत चीज़ों का मुख्तार बनाऊंगा। अपने मालिक की खुशी में शरीक हो। आयत नंबर 22। और जिसको 2 तोड़े मिले थे उसने भी पास आकर कहा, ए खुदावंद, तूने 2 तोड़े मुझे सुपुर्द किए थे, देख मैंने 2 तोड़े और कमाए। आयत नंबर 23। उसके मालिक ने उससे कहा, ए अच्छे और दयानतदार नौकर, शाबाश, तू थोड़े में दयानतदार रहा, मैं तुझे बहुत चीज़ों का मुख्तार बनाऊंगा। अपने मालिक की खुशी में शरीक हो। आयत नंबर 24। और जिसको 1 तोड़ा मिला था वो भी पास आकर कहने लगा, ए खुदावंद, मैं तुझे जानता था कि तू सख्त आदमी है और जहाँ नहीं बोया वहाँ से काटता है और जहाँ नहीं बखेरा वहाँ से जमा करता है। आयत नंबर 25। मैं डरा और जाकर तेरा
توڑا زمین میں چھپا دیا، دیکھ جو تیرا ہے وہ موجود ہے۔ آیت نمبر 26۔ اس کے مالک نے جواب میں اس سے کہا، اے شریر اور سست نوکر، تو جانتا تھا کہ جہاں میں نے نہیں بویا وہاں سے کاٹتا ہوں، اور جہاں میں نے نہیں بکھیرا وہاں سے جمع کرتا ہوں۔ آیت نمبر 27۔ بس تجھے لازم تھا کہ میرا روپیہ ساہوکاروں کو دیتا، تو میں آ کر اپنا مال سود سمیت لیتا۔ آیت نمبر 28۔ پس اس سے وہ توڑا لے لو، اور جس کے پاس 10 توڑے ہیں اسے دے دو۔ آیت نمبر 29۔ کیونکہ جس کے پاس ہے اسے دیا جائے گا، اور اس کے پاس زیادہ ہو جائے گا، مگر جس کے پاس نہیں ہے اس سے وہ بھی جو اس کے پاس ہے لے لیا جائے گا۔ آیت نمبر 31۔ جب ابن آدم اپنے جلال میں آئے گا اور سب فرشتے اس کے ساتھ آئیں گے، تب وہ اپنے جلال کے تخت پر بیٹھے گا۔ آیت نمبر 32۔ اور سب قومیں اس کے سامنے جمع کی جائیں گی، اور وہ ایک کو دوسرے سے جدا کرے گا جیسے چرواہا بھیڑوں کو بکریوں سے جدا کرتا ہے۔ آیت نمبر 33۔ اور بھیڑوں کو اپنے دہنے اور بکریوں کو بائیں کھڑا کرے۔ آیت نمبر 34۔ اس وقت بادشاہ اپنے دہنی طرف والوں سے کہے گا، آؤ میرے باپ کے مبارک لوگو، جو بادشاہی بنائے عالم سے تمہارے لیے تیار کی گئی ہے، اسے میراث میں لے لو۔ آیت نمبر 35۔ کیونکہ میں بھوکا تھا تم نے مجھے کھانا کھلایا، میں پیاسا تھا تم نے مجھے پانی پلایا، میں پردیسی تھا تم نے مجھے اپنے گھر میں اتارا۔ آیت نمبر 36۔ ننگا تھا تم نے مجھے کپڑا پہنایا، بیمار تھا تم نے میری خبر لی، قید میں تھا تم میرے پاس آئے۔ آیت نمبر 37۔ تب راست باز جواب میں اس سے کہیں گے، اے خداوند، ہم نے کب تجھے بھوکا دیکھ کر کھانا کھلایا یا پیاسا دیکھ کر پانی پلایا؟ آیت نمبر 38۔ ہم نے کب تجھے پردیسی دیکھ کر گھر میں اتارا یا ننگا دیکھ کر کپڑا پہنایا؟ آیت نمبر 39۔ ہم کب تجھے بیمار یا قید میں دیکھ کر تیرے پاس آئے؟ 40۔ بادشاہ جواب میں ان سے کہے گا، میں تم سے سچ کہتا ہوں کہ جب تم نے میرے ان سب سے چھوٹے بھائیوں میں سے کسی ایک کے ساتھ یہ سلوک کیا تو میرے ہی ساتھ کیا۔ 41۔ پھر وہ بائیں طرف والوں سے کہے گا، اے ملونو، میرے سامنے سے اس ہمیشہ کی آگ میں چلے جاؤ جو ابلیس اور اس کے فرشتوں کے لیے تیار کی گئی ہے۔ آیت نمبر 42۔ کیونکہ میں بھوکا تھا تم نے مجھے کھانا نہ کھلایا، پیاسا تھا تم نے مجھے پانی نہ پلایا۔ آیت نمبر 43۔ پردیسی تھا تم نے مجھے گھر میں نہ اتارا، ننگا تھا تم نے مجھے کپڑا نہ پہنایا، بیمار اور قید میں تھا تم نے میری خبر نہ لی۔ 44۔ تب وہ بھی جواب میں کہیں گے، اے خداوند، ہم نے کب تجھے بھوکا یا پیاسا، پردیسی یا ننگا، بیمار یا قید میں دیکھ کر تیری خدمت نہ کی؟ آیت نمبر 45۔ اس وقت وہ ان سے جواب میں کہے گا، میں تم سے سچ کہتا ہوں کہ جب تم نے ان سب سے چھوٹوں میں سے کسی کے ساتھ یہ سلوک نہ کیا تو میرے ساتھ نہ کیا۔ آیت نمبر 46۔ اور یہ ہمیشہ کی سزا پائیں گے، مگر راست باز ہمیشہ کی زندگی۔ آمین۔